वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं आपको बताऊंगा कि करीन जिन हमज़ात जिन क्या होता है। ये दोनों अलहदा हैं या एक ही जिन का नाम है। ये क्या करते हैं, आपको क्या नुकसान पहुंचाते हैं, ये आप पर कैसे हावी होते हैं, आप पर कैसे मुसल्लत हो सकते हैं, ये सारी बातें मैं बताऊंगा। पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आप देख रहे हैं रुकैया कुरानी डॉक्टर हाफ़िज़ यूट्यूब चैनल। मैं हूं डॉक्टर हाफ़िज़ दस्तार अंजम। मेरा आज का जो मौजू है वो है करीन जिन हमज़ात जिन। करीन जिन हमज़ात जिन जो है वो एक ही जिन का नाम है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उस वक़्त शैतान जो होता है वो अपने दीन में से एक काफिर जिन उस बच्चे पर मुसल्लत कर देता है। वो सारी उम्र उसके साथ रहता है, यहाँ तक कि उसकी मौत वाक़ई हो जाती है। बाज़ दफ़ा आपने ये भी सुना होगा कि कुछ लोग फौत हुए तो आप कहते हैं कि वो फ़लाँ बुज़ुर्ग जी फ़लाँ बाबा फौत हो गया था, मैंने उसको वहाँ पर देखा, मैं हज पर गया, मैं उम्रे पर गया, वहाँ मुझे वो नज़र आया। वो यही होता है कि जो हमज़ात जिन होता है वो उसके साथ हमेशा रहा होता है, उसको उसकी पल पल की खबर होती है। उसके जो पोशीदा राज होते हैं, खुफिया राज होते हैं, वो भी जानता है। जो ज़ाहरी होते हैं वो भी जानता है। वो सारे मामलात उसके जो होते हैं वो समझता होता है। जो तन्हाई में उसने काम किए होते हैं, जो लोगों के अंदर उसने काम किए होते हैं, सारी उसको मालूमात होती है। वो लोगों की शक्ल इख्तियार कर लेता है। वो इसी तरह शक्ल इख्तियार करके उसके सामने आता है। वो कहता है वो फ़लाँ बुज़ुर्ग है जी, वो मुझे फ़लाँ जगह पर नज़र आया। ऐसे होता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सहाबा किराम ने सवाल किया कि या रसूलल्लाह, ये करीन जिन, चूँकि अरबी में इसको करीन कहा जाता है, उर्दू में इसको हमज़ात। हमज़ात का मतलब भी यही होता है कि हमेशा साथ रहने वाला। इसको अक्सर लोग ये भी कहते हैं कि तुम्हारा साया ही हमज़ात है तुम्हारा। इसी वजह से ये कहते हैं हमज़ात का मतलब लेते हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, ये वसवसे डालता है, आपको गुमराह करता है, आपके अंदर बुग़्ज़ पैदा करता है, हसद पैदा करता है, कीना पैदा करता है, तकब्बर पैदा करता है, आपके अंदर नफ़रत पैदा करता है। इस जिन का काम ही ये है। चूँकि हमेशा ये आपके साथ रहता है, आपके साथ सोता उठता बैठता है, लेकिन अल्लाह की ज़ात ने इसे हिदायत दी, मैंने इसे तबलीग की, ये मेरा ताबे हो गया। एक वाहद करीन जिन प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, जो मुसलमान हो गया था, उनके ताबे फरमान हो गया था। बाकी तमाम करीन जो हैं, तमाम हमज़ात जो हैं, करीन और हमज़ात एक ही चीज़ है, एक ही जिन है। तमाम जो हैं वो गैर मुस्लिम हैं, काफिर हैं। वो उस बंदे को ज़्यादा नुकसान देते हैं जिसका ईमान कमज़ोर होता है। काफिरों पर ज़्यादा मुसल्लत होते हैं क्योंकि उनके अंदर तक़वियत नहीं होती, ताकत नहीं होती। जो अल्लाह का मोमिन बंदा होता है, जो अल्लाह का नेक होता है, जिसका अज़्म समीम होता है, जिसका पुख्ता ईमान होता है, उसको ये नुकसान नहीं पहुँचा सकते। अगर आपने इससे बचना है तो मैंने एक वीडियो ये दम के लिए भी तैयार की है, वो आप सुन लें, आपका ये ताबे फरमान हो जाएगा, आप इससे महफूज रहेंगे, आपको ये कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। दूसरा ये कि अपने ईमान की पुख्तगी लाएं, तौहीद और रसालत पर ईमान रखें, पुख्ता ईमान रखें, और अल्लाह की ज़ात पर, वहदानियत पर आपका इतना पुख्ता यकीन होना चाहिए कि जो काम भी होना है अल्लाह की तरफ से होना है, ये कोई चीज़ भी मुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकती। जब हमारा ये पूरा जहन बन जाएगा, हमारे अंदर ये पुख्तगी आ जाएगी, तो ये हमज़ात करीन जिन हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। अक्सर लोग मुझे इंडिया से अगले दिन बंदे ने रब्ता किया, मलेशिया से किया, यूके से किया, पढ़े लिखी कम्युनिटी है कि हम जी हमज़ात को काबू करना चाहते हैं, हमज़ात को। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। एक बंदे ने कहा कि मुझे बहुत शौक़ था हमज़ात काबू करने का, तो मैं एक आमिल के पास गया, उसको मैंने सवाल किया कि मैं हमज़ात को काबू करना चाहता हूँ। अक्सर लोग इस किस्म का रखते हैं कि जिन्नात को मुसख्खर करें, जिन्नात को अपना ताबे करें, हमज़ात को काबू करके उससे काम लें। बाज़ लोग तो दुनियावी मामलात के लिए इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं। मेरे साथ भी कई लोगों ने ये सवाल किया कि आप इसको सिखाते हो, आप ये दे सकते हो,
یہ مشکل کام ہوتا ہے، کسٹڈی میں رہ کر کیا جاتا ہے اور اس کو پہلے پرکھا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ یہ نقصان پہنچانے والا بندہ تو نہیں ہے، کہیں کرین کو یہ حمزاد کو اپنے ساتھ جوڑ کے شیطانیت اور بڑھانا شروع کر دے، یہ بھی چیزیں دیکھی جاتی ہیں۔ یہ اس کا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے، پہلے ٹیسٹ کر کے اس کو پہلے اس کے اندر پختگی لائی جاتی ہے کہ یہ دنیا کو، انسانیت کو، مخلوق کو نقصان نہ پہنچائے، اس کے بعد یہ معاملات دیکھے جاتے ہیں، پھر یہ ایسے کام چلتے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ میں ایک بندے کے پاس گیا کہ میں نے حمزاد کو قابو کرنا ہے، جی مجھے کوئی وظیفہ بتائیں۔ اس نے کہا یہ کوئی بات ہی نہیں، میں اتنے پیسے لوں گا آپ سے تو آپ حمزاد پر قابو پا لیں گے، اس کو کنٹرول کر لیں گے۔ اس وقت اس نے کوئی 40-50 ہزار روپے کی ڈیمانڈ کی، اس نے دے دیے، شوق تھا، پیسے بھی تھے اس کے ساتھ۔ ویسے بھی لوگوں کا یہ کاروباری ذہن، پروفیشنل مائنڈ رکھتے ہیں کہ میں اس کو جب قابو کر لوں گا تو پھر میں دنیا کے اندر جو چاہوں گا، جس کے ساتھ جو چاہوں گا وہ کروں گا۔ اس کا بھی یہی سوچ تھی، یہی تھنکنگ تھی۔ اس نے کہا کہ میں نے اس کو پیمنٹ کر دی، اس نے مجھے جو وظائف بتائیں کہ ایسے ایسے آپ وظائف کرتے جائیں تو آپ کے یہ قابو میں ہو جائے گا، آپ کے یہ تابع ہو جائے گا، جو چاہو اس سے کام لیتے رہنا۔ وہ آگے سے بھی پروفیشنل تھا، یہ بھی پروفیشنل تھا، وہ بھی پروفیشنل تھا۔ اس نے پیسے لے لیے، جیب میں ڈالے اور اس کو عمل بتا دیا، پیچھے سے بیک اپ نہیں دیا۔ جو ہوتا ہے استاد نے دینا، منٹور نے دینا ہوتا ہے، وہ بیک اپ ہی نہیں دیا۔ پھر کیا ہوا کہ وہ عمل کرتا رہا، عمل کے چکر میں پڑ کے بزنس بھی جاتا رہا، تمام رشتے بھی جاتے رہے، یہاں تک نوبت آگے کہ فاقے گھر میں شروع ہو گئے۔ جب فاقے گھر میں شروع ہوئے تو بیوی نے کہا کہ کوئی کھانے کے لیے راشن ہی لے آؤ، گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، چولہے کے اندر جلانے کے لیے لکڑی نہیں ہے، ایندھن نہیں ہے، آٹا، دال، پانی، نمک مرچ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو چونکہ وہ حمزاد تھا، اس کے کنٹرول میں نہیں تھا، وہ اس کو بلکہ مینج کر رہا تھا۔ غصہ آیا تو اس نے کہا میں آج تم سبھی کو جلا دوں گا۔ کیا ہوا کہ چولہا بنایا، اس کے اندر آگ جلائی، آگ جلا کے بچوں کو پھینکنا شروع کر دیا، چینگ چنگاڑا ہوا، بیوی کو بھی پھینک دیا، تمام کو جلا دیا۔ اس کے بعد جو حمزاد تھا اس نے کہا تب اب تمہاری واری ہے۔ اس نے کہا ہے میری واری، ڈر گیا۔ یہی معاملہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی عملیات وظائف کیے جاتے ہیں، جنات جتنے بھی ہیں، جو انسان اندر سے مضبوط ہے، جس کے اندر ول پاور ہے، یہ عملیات بھی یہی کرتے ہیں، آپ کی پختگی لاتے ہیں، آپ کے اندر سٹرینگتھ پیدا کرتے ہیں، روحانیت کی طاقت پیدا کرتے ہیں۔ جب آپ اندر سے مضبوط ہوتے ہیں، ان سے نہیں ڈرتے، یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، چونکہ اللہ کی ذات ہے، وہی حکم دیتی ہے، وہی سارے کام کرواتی ہے، اس کے کہنے سے ہی کام ہوتے ہیں۔ جب ایمان کی پختگی ہوتی ہے، اندر سے بندہ پختہ ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، روحانیت ہوتی ہے، تو یہ جنات سے ڈر نہیں لگتا۔ جنات آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، اس وقت ہی بگاڑتے ہیں جب آپ ان سے ڈریں گے۔ اب تو بعض جگہ پر لوگ اس کو مانتے نہیں ہیں، اس کو آپ کو ظاہر نہیں کرتے، لیکن اکثر جگہوں پر محکمہ پولیس کے اندر ان کو استعمال کیا جاتا ہے، ایسے لوگوں، کاہنوں، نجومیوں، اور یہ جو جادوگر ہوتے ہیں، یہ عامل قسم کے لوگ ہوتے ہیں، ان کو یہ پیڑ رکھتے ہیں، ان کو یہ ہائر کرتے ہیں اور ان سے یہ پریڈکٹ کراتے ہیں، یعنی پیشگوئی کرواتے ہیں کہ وہ بتاتے ہیں، وہ ڈرائنگ بناتے ہیں، اس قسم کے معاملات کرتے ہیں، پھر ان کو وہ کوریلیٹ کرتے ہیں کہ یہ کیا نقشہ بنا، اس کا کیا مطلب نکلتا ہے، ایسے وہ جرائم تک پہنچتے ہیں۔ یہ ایسے بہت سے شہر ہیں کہ تھائی لینڈ ہے، فلپائن ہے، اس کے اندر یہ کام چل رہے ہیں، لندن میٹروپولیٹن جو ہے اس کے اندر اس قسم کے کام چل رہے ہیں، لیکن ظاہراً کوئی اس چیز کو ماننے کو تیار نہیں ہے، کام لے رہے ہیں اس سے، آپ بھی لے سکتے ہیں، لیکن ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ انسانیت کی فلاح کے لیے، مخلوق کی فلاح کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے اس کو کام کریں، آپ کو کوئی نقصان نہیں دے گا۔ جب آپ الٹ کام لیں گے، الٹ کام کریں گے، لوگوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے، تو اللہ کی جو رضا ہوتی ہے، اللہ کی جو رحمت ہوتی ہے، وہ آپ کے ساتھ نہیں ہوتی، پھر آپ کو نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہی ہوتا ہے، کرین جن، حمزاد جن آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتا، اس وقت کہتا ہے جب آپ کے اندر خباثتیں آتی ہیں، آپ کے اندر دنیاوی لالچ آتا ہے، آپ کسی کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، یہ پھر آپ پر حاوی ہو جاتا ہے۔ چونکہ آپ روحانی طور پر کمزور ہو جاتے ہیں، جو روحانی طور پر طاقتور ہوتا ہے اس کو یہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، جو روحانی طور پر کمزور ہو جاتا ہے اس کے اوپر یہ حاوی ہو جاتا ہے، اس کا یہ
तहस नहस फेर देते हैं, इतना नुकसान करते हैं कि कोई इनका नुकसान नहीं पहुंचा, क्योंकि ये राजदार होते हैं, हर लम्हे हर बात का इनको पता होता है, ये उसी एंगल से नुकसान पहुंचाते हैं। उनको पता होता है कि ये इसकी वीकनेस है, ये इसका कोना कमज़ोर है, इस कारण में इसकी ये कमज़ोरी रखी हुई है, वो उसको ही मैनेज इस तरह वो इसको इस्तेमाल करते करते इसको मैनेज करना शुरू कर देते हैं। ये उनके हाथों फिर इस्तेमाल होता है और इसको भी पता नहीं चलता कि मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे क्या करना है क्या नहीं करना। अक्सर लोगों की आपने देखा हो, कहते हैं कि मत बज गई, वो वैसे ही मत बजती है। जब अल्लाह की ज़ात अपनी रहमत उसके ऊपर से हटा लेती है, इंसानियत मखलूक उनसे तंग होती है, तो अल्लाह की ज़ात आपके साथ नहीं होती, शैतानियत होती है, रहमानियत ख़त्म हो जाती है। दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ज़रूर करें, लोगों के अंदर आप शेयर ज़रूर कर दिया करें। ये सदका जारिया है, ये बहुत नॉलेजेबल लेवल मेरी वीडियो होती हैं, लोगों को अवेयरनेस होगी, शऊर होगा कि कौन सी चीज़ क्या है, इसकी क्या वजूहत होती हैं, इनसे कैसे बचा जा सकता है। इसलिए ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप मुनासिब समझते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।